बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। एक मर्द ने ऐसा कमाल किया है कि लिटरली मैं हैरान रह गया हूँ। उन्होंने कहा कि सर आपने शादीशुदा मर्दों के थप्पड़ मारने की जो गूंज और उस पर बात की है, मैं सुन के मर्दों की तरफ से शर्मसार हुआ। ये वाक़ईतन मर्दानगी नहीं है। फिर अगली बात उन्होंने कहा कि मेरे साथ 2-3 दफ़ा ऐसा हुआ कि मेरी वालदा ने और बहनों ने मुझे इतना इरिटेट कर दिया कि लगता था कि अगर मैंने जाके थप्पड़ न मारा और थप्पड़ मार के भी उसका मुंह दीवार की तरफ न कर दिया तो मैं मर्द नहीं हूँ। ये जो इमोशनल ब्लैकमेलिंग है, इसका हर मर्द को सामना करना पड़ता है। इसीलिए जब मेरे पास पोस्ट मैरिटल सोल्यूशन के लिए लोग आते हैं तो मैं उन्हें बतौर ख़ास समझाता हूँ कि जैसे अच्छी गाड़ी वो होती है जो शॉक एब्जॉर्बर होती है। आप ट्राली में बैठे हैं तो ऐसे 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 जंप लगते हैं, गधा रेडी पे बैठे, चिंची पे बैठे तो उसका शौक नहीं होता। तो वो मर्द भी उन्हीं गधा रेडी की तरह शौक वाले जो शौक नहीं होते उनके, तो भड़क उठते हैं। लेकिन अक्लमंद समझदार बेटे हों, शौहर हों, भाई हों, जब भी इमोशनल ब्लैकमेलिंग हो तो अंदर से आपको मुस्कुराना चाहिए। हमारी बड़ी औरतों को शौक है, माओं को भी, भाभीयों को भी, बहनों को भी मजलूम बन के हमदर्दी बटोरने का। ये इतनी मज़े में रह रही होती हैं, अपने मियाँ को देख के एकदम इन पे मौत के साथ सन्नाटा तारी हो जाता, बीमार हो जाएंगी, 100 नखरे करेंगी, हाय हाय की आवाज़ें आएंगी, सर बांध लेंगी और बाज़ दफ़ा तो रोती शक्ल होगी। बंदा पूछेगा कोई क़यामत आ गई, कम से कम को बगलियार डैम से पानी छूट गया, क्या हुआ? तो बताएंगी कि तुम्हारी बीवी ने तुम्हारी किसी जिस अजीज़ा को भी पिटवाना हुआ उसने ये किया। तो अब इस मामले में मर्दों को बिल्कुल बाखबर होना चाहिए कि किसी के इंगेख्त करने पर यह हरकत नहीं करनी। एक साहब जिनको बहुत शौक था मारने का, उनकी बीवी उन्हें पकड़ के मेरे पास ले आई, बहाने से लाई, ये नहीं बताया कहाँ लेके जा रही है, वरना वो कहता था मैं को पागल हूँ, तुम मुझे साइकेट्रिस्ट के पास लेके जा रही हो, साइकोलॉजिस्ट के पास लेके जा रही हो। उसने कहा नहीं नहीं नहीं, ये हमारे उस्ताद हैं, तो वैसे लाइफ कोच भी हैं, उनके पास हम जा रहे हैं चाय पीने के लिए, उनके घर में चाय बहुत अच्छी होती है। ओके, तो जब वो लाए, उनके साथ बैठक हुई, गपशप हुई, तो कुछ चीज़ों का उन्होंने एहसास किया। उन्होंने कहा कि इनफैक्ट कभी सोचा ही नहीं मैंने कि जिसका हमारे साथ ताल्लुक़ होता है, मोहब्बत का ताल्लुक़ हो, मोहब्बत कम हो ज़्यादा हो, किसी गलती पे हम उसकी जान तो नहीं ले सकते, और किसी गलती पे इतना उस पे हाथ उठा के उसको डिसरिस्पेक्ट कर देना, अपनी नज़रों से भी गिरा देना। और जब दूसरों को पता चलता है, ये कहानी घर से बाहर निकलती है। बहुत से घर ऐसे हैं जहाँ बच्चियाँ सह जाती हैं, पी जाती हैं और बाहर पता नहीं चलता। लेकिन जब बाहर पता चलता है तो वहाँ लड़की की रुसवाई नहीं होती, लड़के की होती है। सब उसको जाहिल और पागल और एबनॉर्मल समझते हैं कि हाथ छोट है, तो उसका फिर कसूर उनके माँ बाप को भी जाता है कि उन्होंने उसकी अच्छी तरबियत क्यों ना की। ओके, इस मामले में कमेंट्स बहुत ज़्यादा आए हैं और इवन उन कमेंट्स भी बहुत आए। उसमें एक और बड़ी यूनिक चीज़ है, वो भी मैं आपको सुनाता हूँ, फिर इसको हम कंक्लूड करते हैं। सर वाह, क्या टैलेंटेड, सेंसिटिव टॉपिक, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। एक्चुअली आजकल गर्ल्स बहुत ज़्यादा बदतमीज़ हो गई हैं, बर्दाश्त बिल्कुल ख़त्म हो गई है, और आपने बहुत अच्छा सलूशन दिया। क्लैप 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 क्लैप। ये है जी रुखसाना बेगम। अच्छा, हम चूँकि सबकी आदत है, हम जो बात सुनते हैं हम उसको रिएक्ट करते हैं, तो बच्चियों का बर्दाश्त कम होना इशू नहीं है, बच्चियों का चीज़ों को अंडरस्टैंड न करना इशू है। कि जैसे हालात हों, मियाँ कह रहा था कि आग धीमी करो धीमी करो धीमी करो, धीमी कर दीजिए। उस वक्त भड़काओगे या सेम रखोगे तो मसला हो जाता है, तब भी जस्टिफिकेशन नहीं है। ओके, अगला है जनाब, सर मेरा नाम फातिमा है, प्लीज़ इस मौजू पे आपने वीडियो बना के बहुत अच्छा किया। ओके,
میں گھر کی رسپانسبلٹی، مرد گھر کی رسپانسبلٹی پوری کرتے. یہ ہیں جی ابو نبیل. سو نبھاتی ہوں. پھر بھی ایک بات، بچی کو، اپنی بیٹی کو میڈیسن دیتے پہ میرے میاں نے کہا بچی چھوٹی ہے، میڈیسن تھوڑی دو. میں نے اتنی ڈوز دے دی، انہوں نے مجھے تھپڑ مارا. تو میرے بچے، وہ بچہ تمہارا اکیلے کا تھوڑی تھا، اس کا بھی تھا نا، اس کو بھی درد ہوگا. اب اس کی بات مان لیتے. اوکے. ہاں ہسبینڈ کیوں لینے آئے. اوکے. اچھا یہ جی بہت مزیدار ہے. ایک بار میرے ہسبینڈ نے غصے سے دروازہ کھولا اور ان کی ماں نے، اور ان کو بھرا ہوا تھا، وہ اندر آئے. میں نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا اور کہا رکے. انہوں نے ہاتھ چھوڑ کے مجھے ایک تھپڑ مارا. میں نے پھر ہاتھ پکڑ لیا اور کہا رکے. انہوں نے ہاتھ چھوڑا کے مجھے دوسرا تھپڑ مار دیا. میں نے کہا رکے. انہوں نے ہاتھ چھوڑا کے مجھے تیسرا تھپڑ مار دیا. اچھا چوتھا تھپڑ مارنے کے بعد میں ان کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی اور سوچ رہی تھی کہ یہ اتنا انسینسٹیو آدمی کیسے ہو سکتا ہے، کیا فیل کر رہا ہے. اس نے کچھ بھی فیل نہیں کیا، مار کے مجھے باہر چلے گئے. اچھا یہ جو معاملہ تھا، آپ کا کیا خیال ہے؟ باہر جا کے، وہ گھر سے باہر جا کے بیٹھ کے رویا ہوگا، پھر جا کے اپنی ماں کو بتایا ہوگا کہ اماں تمہاری بہو کو میں 4 تھپڑ مار کے آیا ہوں. اور وہ احمق عورت روئی ہوگی. کیا اس نے برا منایا ہوگا؟ کیا اس نے افسوس کیا ہوگا کہ تم نے کیسی گھٹیا حرکت کی ہے؟ اس لڑکی کے بچے جتنے بھی پیدا ہوں گے وہ دادی سے نفرت کریں گے، باپ سے بھی بہت محبت نہیں کریں گے. اس ظلم کو، اس زیادتی کو، یہ زیادتی ہے بالکل، کسی طور پہ جسٹیفائیڈ نہیں ہے، مگر اس کا بدلہ یہ نہیں ہے کہ گھر چھوڑ دیں. گھر چھوڑ کے آپ اپنے گھر چلے جاؤ گے. یہ ضدی مرد اور ضدی اس کی ماں کئی مہینوں تک آپ کو مڑ کے نہیں دیکھیں گے. ہماری جو پیریفری ہے وہاں پہ تو 6 ماہ لڑکیاں گھر بیٹھی رہتی ہیں، کوئی ملنے بھی نہیں آتا، پوچھنے نہیں آتا، پھر درمیان میں بندے ڈال کے معافی لڑکی کو مانگنی پڑتی ہے، پھر واپس جاتی ہیں. شہروں میں بعض دفعہ ہوتا ہے کہ مردوں کا کام نہیں چلتا، کھانا نہیں پک رہا ہوتا، یا وہ عورت غصے میں بچے چھوڑ گئی ہو. یہ کم ہوتا ہے لیکن چھوڑ جانے چاہیے تاکہ لگے تو انہیں پتہ تو لگے نا. لیکن ان سب کا جو اوور آل سلوشن ہے وہ یہ نہیں ہے کہ آپ ایک دفعہ مار کھانے کے بعد اپنے میاں کو پانڈ دیں. یہ ہو سکتا ہے اس کے ساتھ بیٹھ کے ایمیکیبلی طے کریں کہ آپ بہت اچھے ہو، یہ اپنے بہت نامناسب، گھٹیا اور کمتر حرکت کی ہے. جیسے ہم اپنے کسی سے بھی کہتے ہیں یار تم سے توقع نہیں تھی، میری محبت، میری کیئر اتنی، اور آپ نے اس کے جواب میں مجھے یوں کیا. کس کو کیا؟ اپنی ہی بیگم کو کیا. یعنی آپ ایک گھٹیا، کمتر، کم عقل عورت کے ساتھ زندگی بسر کر رہے ہیں. اس سے بچے پیدا کروائے ہیں، ان سے بچوں کی تربیت کریں گے، پھر سارے کام خود سنبھال لیجئے. انفیکٹ کبھی بھی اسے کہتے ہیں نو ریٹرن پہ معاملے کو نہ جانے دیا کریں. نو ریٹرن پہ جانے کے بعد جتنی لڑکیاں، چونکہ یہ ہمارے ہاں بہت کامن معاملہ ہے، گھر چلی جاتی ہیں، والدین کو بلا لیتی ہیں، تو وہاں جا کے 1 سے 2 ہفتے کے بعد سب اس کو الزام دیتے ہیں کہ تو بے وقوف ہے، تم نے ایسے ماحول کیوں پیدا کیا. پھر اب وہاں آپ کو الگ سے رونا پڑتا ہے، بھابھیوں کی الگ سے سننی پڑتی ہیں. اپنا گھر اپنی مضبوطی ہوتی ہے، اپنی طاقت ہوتی ہے. اور اتنی عقل لڑکیوں کو ہونی چاہیے پہلے دن سے ٹارگیٹڈ کہ مجھے ان سو کالڈ دشمنوں کے بیچ میں اپنے میاں کے ایموشنز کو کیسے سنبھالنا ہے. اور یہ بحث سے یا آگے سے بدتمیزی سے نہیں ہو پاتا. یہ موضوع چونکہ زندہ موضوع ہے، چلتا رہے گا، اس پہ ہم بات کرتے رہیں گے. اور آپ کے جو کمنٹس ہیں وہ بہت مزے کے ہیں اور کافی زیادہ ہیں. اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، کبھی کسی مرد کا بھی ہاتھ آپ پہ نہ اٹھے، اور آپ کو ہمیشہ قدر کرنے والے رشتے، قدر کرنے والے دوست اور قدر کرنے والے دفاتر ملیں. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.